आकाशवाणी का ये लखनऊ केंद्र है। प्रस्तुत है उर्दू कार्यक्रम। पेश खिदमत है उर्दू प्रोग्राम। सभी सामीन को शमीम का आदाब। हजरात, हर मज़हब में रोज़े रखने का हुक्म है। ये बात दीगर है कि इसके नाम और तरकीब अलग अलग हैं। कहीं इसे व्रत, उपवास तो कहीं फास्ट कहा गया। रोज़ा इस्लाम के 5 फ़राइज़ में से एक है। रमज़ानुल मुबारक का महीना इस्लामिक कैलेंडर का 9वां महीना है, जो कि शाबान के बाद आता है। इस महीने में हर बालिग मुसलमान के लिए रोज़ा रखना फ़र्ज़ करार दिया गया है। इसी मौजू पर और गुफ्तगू करने के लिए हमने अपने स्टूडियो में मदु किया है डॉक्टर ज़ीशान मिसबाही को। लीजिए डॉक्टर ज़ीशान मिसबाही से मकाला समात फरमाइए। खैर व बरकत का महीना रमज़ानुल मुबारक। सामईन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ख़वातीन व हज़रात, रमज़ानुल मुबारक का महीना बड़े ही खैर व बरकत का महीना है। इसके आते ही मुसलमानों में ताअत व इबादत का ग्राफ बढ़ जाता है। घर की रौनक और बाज़ार की चहल पहल में इजाफ़ा हो जाता है। कुरान व हदीस में इस माह मुबारक की बड़ी फ़जीलतें आई हैं। सूरह बकरा आयत नंबर 185 में अल्लाह करीम फरमाता है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरान हुदल लिन्नासि व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान फ़मन शहिद मिनकुमुश शहर फ़लियसुम। ये रमज़ान का महीना है जिसमें कुरान को नाजिल किया गया, जो तमाम इंसानियत की हिदायत और हिदायत व फ़ुरक़ान के दलाइल का ख़जाना है। लिहाजा तुम में से जो कोई इस महीने को पाले, उसे लाजिम है कि इस महीने में रोज़े रखे। इस आयत करीमा में रमज़ान की फ़जीलत के हवाले से 2 बातें मज़कूर हैं। एक ये कि रमज़ान में कुरान नाजिल हुआ, जो पूरी इंसानियत की हिदायत का सामान है, और दूसरी ये बात कि इसमें रोज़े फ़र्ज़ हैं। रमज़ान की फ़जीलत में कुछ ना हो तो भी ये 2 बातें उसकी शान व अज़मत के इजहार के लिए काफ़ी हैं। कुरान कोई मामूली किताब नहीं है, बल्कि आसमानी हिदायत का आखिरी सरचश्मा है, जो अपनी असल सूरत में महफूज है। कुरान के लफ्ज़ों में ये हिदायत भी है और दलील हिदायत भी, यानी दावा भी है और दलील भी। जहाँ तक रोज़े की बात है तो ये महज भूखे रहने का नाम नहीं है, बल्कि रूहानी व अखलाकी तरबियत का एक जामे मंशूर है। एक महीने तक दिन के औकात में सिर्फ़ अल्लाह की रज़ा के लिए पेट और जिन्स की जायज़ ख्वाहिशात से ख़ुद को दूर रखना, दरअसल पूरे साल ख़ुद को नाजायज़ ख्वाहिशात और शहवतों से दूर रखने का एक तरबियती वर्कशॉप है। हार्ट अटैक, ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल, जिस्म से जहरीले मवाद की सफाई जैसे दर्जनों तिब्बी फ़वाइद उस पर मुस्तज़ाद हैं। रमज़ानुल करीम के फ़ज़ाइल व बरक़ात के हवाले से कसरत से अहादीस भी वारिद हैं। खुसूसन ये हदीस बहुत ही मशहूर है, इज़ा जाअ रमज़ानु फ़ुतिहत अब्वाबुल जन्ना व गुल्लिक़त अब्वाबुन नार व सुफ़्फ़िदतिश शयातीन। जब रमज़ान आता है तो जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं, जहन्नम के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं और शयातीन जंजीरों में जकड़ दिए जाते हैं। इस हदीस की शरह में उलमा ने 2 बातें कही हैं। एक ये कि हकीकत में ऐसा ही होता है कि जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं, जहन्नम के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं और शयातीन क़ैद कर लिए जाते हैं। इस पर एक एतराज़ ये होता है कि जब रमज़ान में शयातीन मुक़य्यद होते हैं, फिर इस महीने में लोग गुनाह क्यों करते हैं? इसका जवाब है कि गुनाह की तरफ दावत देने वाला सिर्फ शैतान नहीं होता, बल्कि ख़ुद इंसान का नफ्स भी उसे बुराइयों की दावत देता रहता है। कुरान में है, इन्नन नफ्स लअम्मारतुम बिस्सू। दूसरी बात ये कि शैतान तो नेक लोगों को बहकाने का काम करता है। जो लोग नफ्स की ग़ुलामी में खुद ही शैतान बन चुके होते हैं, उन्हें अलग से किसी शैतान की ज़रूरत नहीं रह जाती। मज़कूरा बाला हदीस की शरह में उलमा ने दूसरी बात ये कही है कि जन्नत के दरवाज़े खोलने, जहन्नम के दरवाज़े बंद करने और शयातीन को मुक़य्यद करने की बात बतौर मजाज है। यानी इसका मतलब ये है कि रमज़ानुल मुबारक में नेकियां करने और बुराइयों और नफ्स के वसवसों से बचने की तौफ़ीक़ात ज़्यादा मिलती हैं, जिनसे जन्नत में दाखिले और जहन्नम से नजात के इम्कानात बढ़ जाते हैं। यही वजह है कि हर मुसलमान साल के दूसरे महीनों के बनिस्बत रमज़ान में ज़िक्र व फ़िक्र, इबादत व इताअत और सदक़ात व अतियात का काम ज़्यादा करता है। रमज़ान के अय्याम सहरी से शुरू होकर तरावीह पर ख़त्म होते हैं। सहरी के बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसमें बरकत है
اور اہل کتاب کے روزوں سے امتیاز ہے۔ چونکہ یہ ایک مسنون عمل ہے، اس لیے اسے سنت و عبادت سمجھ کر کرنا خود اپنے آپ میں روحانیت کا عمل ہوا۔ مزید یہ کہ سحری کرنے سے دن بھر کی بھوک کی جو شدت ہے اس میں بھی کمی آتی ہے، جو طبی لحاظ سے مفید ہے۔ رمضان کے دن میں اپنے معمول کے کام کرنے کے ساتھ ذکر و تلاوت پر زیادہ سے زیادہ زور دینا چاہیے، چونکہ یہ وہ خاص ایام ہیں جن کی عبادتوں کا ثواب کئی درجے بڑھ جاتا ہے۔ سورج غروب ہوتے ہی مسلمان افطار کرتے اور دوسروں کو کراتے ہیں۔ یہ عمل بھی مسنون اور بابرکت ہے، اس سے باہمی محبتوں میں اضافہ ہوتا ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ آج کل افطار پارٹیاں غیر معمولی تکلفات اور دکھاوے کا سامان بنتی جا رہی ہیں۔ گویا سحری و افطاری کا اہتمام تبرک اور ثواب کے لیے ہونا چاہیے، نہ کہ تکلف، ریاکاری اور بے تحاشا کھا کھا کر خود کو بیمار کرنے کے لیے ہونا چاہیے۔ رمضان کی راتوں میں نفل نمازوں کی بڑی فضیلتیں آئی ہیں، اس لیے ان راتوں میں جتنا ممکن ہو سکے زیادہ سے زیادہ نوافل کا اہتمام کرنا چاہیے۔ سلف سے 20 رکعات کی روایات زیادہ ملتی ہیں، اس لیے ہمارے نزدیک 20 رکعات تراویح پڑھنا افضل اور مانوس عمل ہے۔ تاہم اگر کوئی اس میں کمی یا بیشی کرتا ہے تو بھی کوئی شرعی قباحت نہیں ہے۔ ان اعمال کے ساتھ نئے ملبوسات کا اہتمام، غریبوں اور حاجت مندوں کی خبر گیری، چیریٹی اور صدقات پر خصوصی توجہ بھی اس ماہ مبارک کی برکات میں اضافے کا باعث ہے، اور مسلمان ان امور کا اہتمام بھی خوب کرتے ہیں۔ رمضان کے ان ظاہری اعمال و مراسم کے ساتھ روح رمضان پر بھی ہماری نظر ہونی چاہیے، چونکہ روزہ ایک خالص روحانی معاملہ ہے۔ یہ ایک ایسی عبادت ہے جو بندے اور اس کے خدا کے بیچ ایک راز ہے، اس سے کوئی دوسرا شخص آشنا نہیں ہو سکتا۔ اسی لیے اللہ کریم کا ارشاد ہے، ان الصوم لی وانا اجزی بہ، یا اس کو یوں پڑھیں کہ ان الصوم لی وانا اجزی بہ، یعنی روزہ خاص میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دوں گا، یا میں ہی اس کا بدلہ بن جاؤں گا۔ قرآن میں جہاں فرضیت روزہ کا حکم آیا ہے، وہاں اس باطنی و روحانی پہلو پر خاص توجہ دلائی گئی ہے۔ ارشاد ہے، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ اے ایمان والو، تم پر روزے فرض کیے گئے جیسا کہ تم سے پچھلی قوموں پر فرض کیے گئے، مقصد یہ ہے کہ تم تقوی حاصل کرو۔ اس طرح سے دیکھیے تو روزے کا اصل مقصد تقوی کا حصول ہے۔ تقوی کیا ہے؟ تقوی ربانی معرفت، قلبی تزکیہ اور اخلاقی تطہیر کا نام ہے۔ اگر ہم نے پورے ماہ کے روزے رکھے لیکن ہمیں اپنے رب کی معرفت حاصل نہیں ہوئی، ہمارا دل کبر و نخوت، حرص و حسد اور نفرت و عداوت کے جذبات سے پاک نہ ہوا، اور ہم اخلاق و معاملات میں بہتر نہ ہوئے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم نے روزے سے کچھ بھی حاصل نہیں کیا۔ روزے کی روحانی و اخلاقی اسپیکٹ کے حوالے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد بھی بہت اہم ہے، من لم یدع قول الزور والعمل به فلیس للہ حاجۃ فی ان یدع طعامہ و شرابہ۔ جو شخص جھوٹ بولنے اور غلط کرنے سے نہ بچ سکے، بھلا اللہ کو اس کی بھوک اور پیاس سے کیا غرض ہو سکتی ہے۔ گویا رمضان میں بھوکا پیاسا رہنا یہ اصل مطلوب نہیں ہے، بلکہ رمضان کا اصل مطلوب یہ ہے کہ آدمی خود کو ایک بابصیرت اور باکردار شخصیت میں تبدیل کر سکے۔ رمضان کے روحانی پہلو کے ساتھ اس کا سماجی پہلو بھی بڑی اہمیت کا حامل ہے۔ اس کا اندازہ صدقہ فطر کے فلسفے سے بطور خاص ہوتا ہے، جس کے مطابق عیدگاہ جانے سے قبل اسے ادا کر دینا چاہیے۔ روزہ دار سے رمضان میں جو چھوٹی موٹی کوتاہیاں ہو جاتی ہیں، یہ صدقہ ان کا کفارہ بن جاتا ہے، اور اس سے غریبوں کی ضرورتیں پوری ہو جاتی ہیں۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جو ابو داؤد اور ابن ماجہ وغیرہ کتابوں میں مذکور ہے۔ اس سے واضح ہوا کہ روزہ اگرچہ خالص اللہ کی عبادت ہے، لیکن اس عبادت کو خلق خدا کی خدمت سے بھی مربوط رکھنا چاہیے، چونکہ نفلی عبادات خواہ بدنی ہوں کہ مالی، ان کا ثواب اس مہینے میں فرض کے برابر ہو جاتا ہے۔ اس لیے مسلمانوں کو چاہیے کہ اس ماہ مبارک میں نفلی نماز و اذکار کے ساتھ بطور نفل
انفاق اور خدمت خلق پر بھی پوری توجہ صرف کریں، اور اس معاملے میں مسلموں غیر مسلم کا فرق بھی نہ کریں۔ سب خلق خدا ہیں، سب اللہ کی مخلوق ہیں، جن کی ضرورت پوری کرنے سے رب کی رضا حاصل ہوگی انشاءاللہ۔